अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम यहाँ शारजा में मौजूद है जहाँ पे जो है वो एक वॉलीबॉल टूर्नामेंट का एहतमाम किया है। हमारे साथ हैं पैड स्पोर्ट्स कमेटी के हेड नईम रसूल साहब हमारे साथ हैं। आइए इनसे बात करते हैं इस इवेंट के बारे में। जी वेलकम टू हकाइक न्यूज़ सर। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच। ज़बरदस्त इनिशिएटिव और पैड ने लिया, क्या कहेंगे? बहुत मेहरबानी। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच हकाइक टीवी की तरफ से भी और आप आपका भी कि आपने हमारे इस पूरे इवेंट को जो है ना वो आपने इसको कवर किया। और ये पाकिस्तान एसोसिएशन दुबई का ये लेबर कैंप्स में ये हमारा पहला इनिशिएटिव है जो वॉलीबॉल्स में हमने लास्ट ईयर हमने ट्राई की थी। और अभी इस वक्त हमारी 4 टीमों के साथ हम मैच में उतरे हैं, जिसका पहला मैच हो चुका है और दूसरा मैच अभी चल रहा है। दोनों टीमों को ये फातिहीन होंगे वो फाइनल खेलेंगे इंशाल्लाह। और ये इंतहाई जोशो खरोश के साथ लोगों का जो ये ज़ौक़ है, लोगों का जो इंटरेस्ट है, उनकी जो दिलचस्पी है वो बहुत इतनी है। और हम चाहेंगे इंशाल्लाह पाकिस्तान स्टेट दुबई दोबारा भी ऐसे ही टूर्नामेंट करता रहे ताकि लेबर कैंप्स के दरमियान, मजदूरों के दरमियान इस तरह की खेलें जो हैं वो एक उनका इनिशिएटिव भी हो और लोग जो हैं भरपूर के खेलों में हिस्सा भी ले सकें। इसको जो दोस्त भी सुन रहे हैं, जो हमारे व्यूवर्स हैं, तो इसको सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें, इसकी वीडियो जो है वो फॉरवर्ड करें ताकि जो है ना वो हाफिज रऊफ साहब जो है हमारे पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए और बेहतर तौर पे काम कर सकें। थैंक यू वेरी मच। हमारे साथ नफर साहब हैं जो कि इस इवेंट के स्पॉन्सर हैं, वॉलीबॉल को प्रमोट कर रहे हैं यहाँ पे, और इनसे भी गुफ्तगू करते हैं। जी नफर साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका शुक्रिया, मीडिया का शुक्रिया, और दूसरी जगह पाकिस्तान एसोसिएशन दुबई का शुक्रिया जिन्होंने हमें मौका दिया कि हम इस टूर्नामेंट को स्पॉन्सर करें। हमने लास्ट ईयर आलमोस्ट सारे पैड के इवेंट्स को जो है स्पॉन्सर किया ऑलमोस्ट, जो कि ज़्यादातर जो इवेंट थे वो पाकिस्तान एसोसिएशन के अंदर ही हुए, या फिर अगर बाहर हुआ तो फिर सिर्फ क्रिकेट हुआ। तो फर्स्ट टाइम हम वॉलीबॉल के लिए करवा रहे हैं, और वो भी एक ज़बरदस्त चीज़ ये है कि हम जो है वो उसको एक लेबर कैंप में करवा रहे हैं ताकि हम जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है उसके हर सेगमेंट को जो है वो एंगेज कर सकें। हम सिर्फ जो है ना वो इवेंट्स कराएं उनके लिए जो कि सिर्फ इंडोर एक्टिविटी के लिए एक्टिव होते हैं। हम चाहते हैं कि हम बाहर भी निकलें और जहां हम क्रिकेट के लिए और बाकी दुनिया के लिए इंगेज करें, वहां पे हम ऐसी अपनी कम्युनिटी को भी इंगेज कर सकें जो कि लेबर तबका से बिलोंग करती है, ताकि उनको भी उनके भी अंदर भी जो है हम खुशियाँ बांट सकें। तो मैं ये कहूँगा कि हकाइक टीवी का शुक्रिया, जो कि मैं देख रहा हूँ कि रात के इस पहर जो है इस इवेंट को कवर कर रहे हैं। इस इवेंट में हमारा आने का मकसद वॉलीबॉल को प्रमोट करना, और बड़ी खुशी हुई है कि इधर एक लेबर कैंप में हम लोग ने आके वॉलीबॉल को प्रमोट किया है। बीइंग ए वॉलीबॉल प्लेयर, ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और बहुत ही ज़बरदस्त चल रहा है। और यहाँ पे लड़कों का जोश देख के और ये सारा माहौल देख के बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत इस इवेंट के मेन ऑर्गेनाइजर जनाब जावेद साहब मौजूद हैं, जिन्होंने पूरी इनिशिएटिव लेके इस इवेंट को यहाँ तक लाके खड़ा कर दिया, और पैड के प्लेटफॉर्म से ये पहला इवेंट है वॉलीबॉल का, तो इनसे गुफ्तगू करते हैं। वेलकम टू हकाइक म्यूजिक। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप मेरे कहने पर इधर तशरीफ़ लाए। दूसरा, बाकी जितनी पैड की इंतज़ामिया है उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो मेरे कहने पर इधर आए, क्योंकि ये लेबर एरिया एक मतलब यहाँ आना भी बहुत मुश्किलात आने वालों के लिए। और दूसरा ये है कि टूर्नामेंट है, इसमें मुख्तलिफ मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इधर ये नेट का, बिजली का, फिर जो हमारे दाएं बाएं लोग हैं उनका ये मसला तो पैदा होता है, लेकिन हिम्मत जो करते हैं उनका वो मंजिल तो पा लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इन दोस्तों की मेहरबानी है, मेरी जो मैनेजमेंट है, मेरे दोस्त हैं, नाज़र भाई हैं, बाकी दोस्त हैं, उनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने पूरी मेहनत की, कोशिश की, और फिर नईम भाई ने पूरा ताउन किया, और बाकी सारी पैड की इंतज़ामिया ने मेरे साथ पूरा ताउन किया। उसको रिस्पांस देते हैं और उन्होंने हर चीज़ का मेरे साथ पूरा सपोर्ट किया है, इसकी वजह से ये सारा इंतज़ामात हुए हैं। तो मैं तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे जो दिल के दरवाजे वो हमेशा के लिए खुले हैं, जैसे इनके दरवाजे मेरे लिए खुले हैं कि मैं 4 ये इवेंट करवा चुका हूँ, चारों के अंदर ये हकाइक न्यूज़ ने पूरा मेरे साथ ताउन किया है। इनका मैं तहे दिल से मशकूर हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रिया आप लोगों का, मेहरबानी कि आप लोगों ने हमारे साथ ट्रैवल किया और इतना अच्छा हमने प्रोग्राम किया, और ये आपने लेबर और पाकिस्तानी अवाम के लिए जो है ना बहुत अच्छा आपने एक जो है ना मैसेज दिया कि यहाँ पे पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए बहुत अच्छा इंजॉयमेंट के लिए, और लोगों को आपस में एक दूसरे के साथ मिल के बैठेंगे, और मुल्क के लिए भी ये बहुत अच्छा है। जितनी गेमें होंगी मुल्क के लिए अच्छी हैं,
اور آپ لوگوں کا بھی مہربانی کہ آپ لوگوں نے ہمارا ساتھ تعاون کیا اور ایک اتنا اچھا جو ہے نا میچ ہو رہا ہے. فرسٹ آف آل تو جناب یہ پاکستان ایسوسیشن دبئی کی جو سپورٹس کمیٹی ہے، نعیم رسول صاحب ہمارے ہیڈ آف سپورٹس ہیں، ان کی ٹیم کی یہ ایفرٹ ہے کہ انہوں نے ہمیشہ سے پبلک انٹرسٹ کو سامنے رکھتے ہوئے ایسے ایونٹس پلان کیے ہیں، ڈیزائن کیے ہیں اور ان پہ فوکس کیا ہے جس کی انٹرسٹ پائی جاتی ہے ہمارے لوگوں کے اندر، کہ وہ کرکٹ ہے، فٹ بال ہے اور اسپیشلی والی بال ہے. والی بال جو ہے اس کو پاکستان کے دیہات میں تو بہت شوق کے ساتھ کھیلا جاتا ہے اور ہماری یوتھ کھیلتی ہے، لیکن انفارچونیٹلی یہاں پہ ہم نے باقی سب چیزیں تو دیکھی ہیں لیکن والی بال کو نہیں دیکھا تھا. آج پہلے دن ہم یہاں پہ آئے ہیں تو ایک تو لیبر کیمپ ایریاز جو ہیں، یہ جو لیبر ولیج ہیں سٹی سے باہر نکل کے بنے ہوئے ہیں، تو یہاں تک ایکسیس تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے. پھر وہ لوگ ڈھونڈنا بھی تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے جن کی انٹرسٹ والی بال ہے یا کوئی بھی گیم ہے. تو نعیم رسول بھائی کی ٹیم نے ایک تو لیبر کیمپ ایریا کو فوکس کیا ہے، دوسرا انہوں نے ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے جن کی یہ انٹرسٹ تھی، اور اس کے بعد اتنا زبردست میلہ یہاں پہ سجایا ہے کہ شائقین بھی یہاں پہ موجود ہیں، میڈیا کے لوگ بھی موجود ہیں اور ٹیمز تو بہرحال موجود ہی ہیں. تو یہ انیشیٹو بہت اچھا ہے. دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی ہے، سارے پاکستانی نے اکٹھے ہوئے ایک غیر حکومت دے وچ اپنا کے نام پیدا کر رہے ہیں، خوشی کا اظہار کر رہے ہیں اور سارے پردیسیاں واسطے خوشیاں ہوندیاں نے. میل جل کے کوئی خوشی کا اظہار ہوئے، گیم وغیرہ بہت مزہ آیا اور بڑا پیار ملیا، محبت ملی اتنے اور بڑی خوشی ہوئی ہے. اور اللہ تعالیٰ اسی طرح اگے بھی سارے ہمت دینا رہے، اسی اتفاق دے چلتے رہے اور سارے خوشیاں اللہ تعالیٰ سب عطا کرے. حقائق نیوز کا سب سے پہلے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ ہمارا جو ہے ایونٹ کو جو ہے وہ یہاں پہ ٹیلی کاسٹ کر رہے ہیں، اور ہم پیڈ پاکستان ایسوسیشن دبئی کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ ایسی ہیلدی ایکٹیویٹیز عام کرتی ہیں، لوگوں کو کنیکٹ کرتی ہیں اور ایسی ایکٹیویٹیز دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہیں الحمدللہ پیڈ کی طرف سے. تو جیسے ہم پہلے کرکٹ کا ٹورنامنٹ آؤٹ سائڈ کراتے تھے، آج ہم جو ہے وہ والی بال کا ٹورنامنٹ آؤٹ سائڈ کرا رہے ہیں اور بہت مزہ آ رہا ہے، بہت انجوائے کر رہے ہیں یہاں پہ. اور جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں لیبر ایریا میں ہم جیسے گٹھے ہوئے ہیں یہاں پر، اس میں شکریہ ادا کرتے ہیں پیڈ کا بھی اور آپ کا بھی کہ آپ آئے ہیں ہمارے پاس، اور تھینک یو سو مچ. تھینک یو ویری مچ. آج کا پیڈ کے تعاون سے جو والی بال کا ایونٹ ہو رہا ہے، یہ ماشاءاللہ کافی اچھا ٹورنامنٹ ہو رہا ہے. اور چونکہ یہاں پہ موسم بھی کافی سرد ہو رہا ہے، لیکن جو یہاں کا ماحول ہے اس کی وجہ سے بڑا ایک جوشیلا سا جو ہے نا ماحول پیدا ہوا ہے. اور بینگ اے اسپانسر برج محلہ کیفیٹیریا، تو ہم کوشش یہی کرتے ہیں کہ پاکستانی کمیونٹی کے جہاں جہاں ایونٹس ہوں اس میں جتنا زیادہ ہم سے ہو سکے ہم ہیلپ آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور پیڈ نے ہمیں ایک پلیٹ فارم جو ہے دیا کہ اس میں ہم اسپانسر کر سکیں، تو ہم نے اپنی جو ہے نا خدمات اس میں بھی سب سے پہلے شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ اب میں جتنا مجھے آلموسٹ 3 سال ہو گئے ہیں پیڈ کے ساتھ منسلک ہوا ہوں. میں حقائق نیوز کو دیکھتا ہوں کہ حقائق نیوز ماشاءاللہ سب سے آگے ہوتے ہیں اور ہر ایونٹ میں آتے ہیں یہ، اور اپنے چینل کے تھرو جو ہے لائیو کوریج کرتے ہیں اور بہت اچھا کام کرتے ہیں. میں اس کا یہ ایونٹ کا بھی میں ان کو دیکھ رہا ہوں کہ بہت ٹائم سے یہ بیٹھے ہوئے ماشاءاللہ سے اور بہت ایکٹیو اچھے انداز میں یہ کام کر رہے ہیں، اور میرے دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ کامیابی دے. اور میں دیکھنے والے جتنے بھی دوست ہیں ان سب کو یہ کہوں گا کہ ان کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، تاکہ دوسرے لوگ بھی ان کے چینل کے تھرو پاکستان ایسوسیشن دبئی آئیں اور اپنا جو ہے وہ پاکستانی عوام کے ساتھ جو ہے وہاں پہ آ کے اپنی ایکٹیویٹیز دیکھیں اور انجوائے کریں وہاں پہ. بہت شکریہ. تھینک یو.